मिल्लत का पासबां है मोहम्मद अली जिन्ना। बाबा कौम का 148वां यौम पैदाइश अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवक़ार तक़रीब। एयरफोर्स का दस्ता गार्ड्स की जिम्मेदारी सरअंजाम देकर क़ायद आज़म के मज़ार से रुखसत। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकुल के दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। कमांडेंट मिलिट्री अकेडमी काकुल मेजर जनरल इफ्तिखार हसन चौधरी ने मज़ार क़ायद पर सलामी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। दिन का आगाज़ नमाज फजर के बाद खुसूसी दुआओं से हुआ। विफाक़ी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी। मुल्क भर में आज आम तातील, सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंसेस और सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म का कायद आज़म के यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत। सदर जरदारी ने कहा, कायद आज़म ने वो कर दिखाया जिसको बहुत से लोग नामुमकिन समझते थे। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ शोबों में नुमायां तरक्की की। खुशहाल और इंसाफ पर मबनी कौम बनने का सफ़र अभी जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, कायद की जद्दोजहद का सफ़र यकीन की ताकत के जरिए ख्वाबों की तामीर का सबूत। चेयरमैन जॉइंट चीफ सर्विसेज चीफ और अफवाज पाकिस्तान का बाबा कौम को खराज अक़ीदत। कायद के रहनुमा उसूलों, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम पर कारबंद रहने का अज़्म। ISPR के मुताबिक बाबा कौम ने अनथक कोशिशों से खुद मुख्तारी और आज़ाद पाकिस्तान की बुनियाद रखी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कायद आज़म जैसे सच्चे, ईमानदार और दयानदार लीडर मुल्क की तकदीर बदलते हैं। हमें कौमी मफाद में ज़ाती इख्तिलाफ़ात को पसे पुश डालकर वतन अजीज़ का सोचना होगा। वज़ीर आला पंजाब समेत सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और बिलावल भुट्टो समेत सीनियर सियासतदानों का भी बाबा कौम को खराज तहसीन। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध और सूबाई वज़रा की पानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। मेहमानों की किताब में अपने तासुरात कलम बंद किए। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार की भी मज़ार क़ायद पर हाज़री, सलामी दी और फूल रखे। दुश्मन ताकतें पाकिस्तान के हालात खराब करने के लिए कोशियां। पारा चुनार के हालात में बैरूनी ताकतें मुलविस हैं। ऐसे हालात में मुल्क में 9 मई व जैसे वाक़यात जन्म लेते हैं। शुक्र है पाकिस्तान के पास मजबूत फौज है। हमें एक दूसरे के साथ बैठकर पाकिस्तान के मसाइल हल करना होंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सदर और वज़ीर आज़म मुल्क को मुश्किल हालात से निकालने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। आर्मी चीफ मुल्क को मुआशी हालात से निकालने के लिए हुकूमत के साथ खड़े हैं। कौम मायूस न हो। हम मुश्किल वक्त में घबराने वाले नहीं। ये मुश्किल वक्त भी गुजर जाएगा। मुल्क जरूर तरक्की करेगा। हमें अपने मुल्क को बैरूनी ताकतों से बचाना होगा। हमारे शहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, शहदा की कुर्बानियों की वजह से ही आज हम मजबूत हैं। सदर वज़ीर आज़म मुल्क के माशी हालात को दिन रात ठीक कर रहे हैं। हम मुल्क को माशी तौर पर मजीद मजबूत बनाएंगे। सिंध में मनसूबों की तकमील के लिए 80 अरब विफाक ने हमें दिए। मुराद अली शाह की फ़लस्तीनियों पर इसराइली बर्बरियत की मज़म्मत। पाकिस्तान में भी मसीही बिरादरी क्रिसमस का त्यौहार मना रही है। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर और पेशावर समेत तमाम बड़े शहरों में गिरजाघरों में खुसूसी इबादत और दुआया तकरीबात। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। सदर जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स सर्विसेज चीफ्स और अफवाज पाकिस्तान की तरफ से मसीही बिरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद। वज़ीर आला पंजाब समेत सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला की भी मसीही कम्युनिटी को मुबारकबाद। लाहौर में क्रिसमस की तकरीब, वज़ीर आला पंजाब की शिरकत। मसीही कम्युनिटी के साथ मिलकर केक काटा, तोहफ़े तकसीम की। तकरीब से खिताब में मरियम नवाज ने कहा, पंजाब में तमाम अक़लियतों को बराबरी के हुकूक हासिल हैं। जनवरी में अक़लियती कार्ड लॉन्च करेंगे। कोशिश है स्कीमों में तमाम अक़लियतें भी हिस्सेदार हों। मसीही बिरादरी के मुल्क के लिए बेपनाह खिदमात। रियासत माँ की तरह होती है तो वज़ीर आला आपकी माँ की तरह। कोशिश है बेहतर पंजाब बना कर जाऊँ। मुल्क के तूलो अर्ज में सर्दी के डेरे। मरी में बर्फबारी के बाद सर्दी में इजाफा। खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाकों में वक्फे से बर्फबारी। खून जमाती सर्दी में ज़ियारत। कोयटा और कल्लात में गैस प्रेशर में कमी से शहरियों को मुश्किलात। कराची में भी सर्द हवाओं के बायस ठंड बढ़ गई। महकमा मौसमियात की रवां सीजन में बारिश और बर्फबारी कम होने की पेश गोई। जनवरी के दूसरे हफ्ते से सर्दी बढ़ने का इंदिया दे दिया। वानी PTI ने हुकूमत से मुज़ाकरात को खुशाइंद करार दे दिया। कहा, मुज़ाकरात पर अमल दरामद के लिए टाइम फ्रेम होना चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की बानी चेयरमैन से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू।
کہا ملاقات میں بانی کو مذاکرات کے حوالے سے بریف کیا. ہم نے پہلے بھی کہا کہ ٹائم فریم کے اندر ہمارے مطالبات پر پیش رفت ہونی چاہیے. بانی سے سول نافرمانی تحریک پر کوئی بات نہیں ہوئی. اسد کیسر بولے کمیٹی بالکل بااختیار ہے لیکن فیصلے بانی پی ٹی آئی نے کرنے ہیں. مذاکرات میں پہلا مطالبہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے مناسب ماحول دیا جائے جس میں مشاورت مکمل ہو. بانی پی ٹی آئی کے بغیر کوئی بھی بات چیت بے معنی رہے گی. امریکہ عافیہ صدیقی کو رہا کر دے تو ہم بانی پی ٹی آئی کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں ہم نے ٹرمپ کی وجہ سے مذاکرات شروع نہیں کیے. اگر مداخلت کی گئی تو اپنی خود مختاری میں مداخلت تصور کریں گے. حکومت کو قطعاً کوئی گھبراہٹ نہیں. وزیر اعظم نے دو ٹوک کہا اپنے دفاع اور خود مختاری کا دفاع کریں گے. تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی بااختیار فریقین لچک پیدا کرے تو مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں. شیر افضل مروت کا ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں اظہار خیال. کہا بانی پی ٹی آئی کے خلاف بنائے گئے کیسز میں کچھ ثابت نہیں ہو سکا. اگر عدل و انصاف کیا جائے تو بانی پی ٹی آئی کے کیسز ختم ہو جائیں گے. آرٹیکل 8 کی موجودگی میں فوجی عدالت میں سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا. دنیا بھر میں ہماری جگ ہنسائی ہو رہی ہے. 9 مئی واقعات کی شفاف تحقیقات کرائی جائیں. 9 مئی اور 26 نومبر واقعات کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. بانی پی ٹی آئی کو جس انداز سے گرفتار کیا گیا رد عمل تو آنا تھا. بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواستوں پر پروسیکیوشن مخالفت نہ کرے. JUI کے مرکزی رہنما اور ماہر قانون سینیٹر کامران مرتضیٰ کی حکومت کو تجویز. ABN نیوز سے گفتگو میں کہا بانی پی ٹی آئی کے کیسز اسی صورت میں ختم ہوں گے کہ حکومت اپنے کیسز واپس لے لے. نواز شریف کے معاملے میں پٹیشن آتی تھی تو پروسیکیوشن کہتی تھی ہمیں ضمانت پر اعتراض نہیں. مولانا فضل الرحمان کے بانی سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل جانے کے سوال پر سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا جیل جانا بڑی لیڈرشپ کے لیے ممکن نہیں ہوتا. ہمیں یہ پیغام کبھی نہیں آیا کہ بانی پی ٹی آئی مولانا سے ملنا چاہتے ہیں. ہم نہ حکومت کے ساتھ ہیں نہ پی ٹی آئی کے ساتھ. ہم اپوزیشن کی ایک الگ پارٹی ہیں. پارا چنار میں امن و امان کی صورتحال مخدوش. راستوں کی طویل بندش کے بعد شہریوں کو مشکلات کا سامنا. شہری خوراک اور علاج سے بھی محروم. بچوں سمیت درجنوں مریض جان کی بازی ہار گئے. تحصیل چیئرمین آقا مزمل حسین کے راستے نہ کھولنے پر بلدیاتی نمائندوں سمیت مستعفی ہونے کی دھمکی. راستوں کی بندش کے خلاف 6 روز سے شہریوں کا احتجاجی دھرنا جاری. چیئرمین PCB کا چیمپئن ٹرافی معاہدے کا خیر مقدم. شیڈول پر رد عمل پہ محسن نقوی بولے خوشی ہے برابری اور عزت کی بنیاد پر چیمپئن ٹرافی کا معاہدہ طے پایا. پاکستان کے لیے چیمپئن ٹرافی کا انعقاد سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. ٹورنامنٹ کھلاڑیوں آفیشیلز اور شائقین کے لیے ایک یادگار تجربہ ہوگا. وائٹ بال ٹیم کے کپتان محمد رضوان بھی چیمپئن ٹرافی کی میزبانی کے لیے پرجوش. کہا بےتابی سے اپنے ہوم کراؤڈ کے سامنے کھیلنے اور 8 ٹیموں کے ٹورنامنٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے منتظر ہیں. مداحوں کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے. خیبر پختونخوا میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی خدمات NGO کو منتقل. صوبائی محکمہ صحت کا فیصلے پر تحفظات کا اظہار. مشیر صحت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی انتظامیہ کو ایک اور خط ارسال کر دیا. کہا صوبے کو اس پروگرام کو جاری رکھنے کی اجازت دی جائے. محکمہ صحت نے مفاہمتی یادداشت کے تحت 2026 تک اس اقدام کو چلانے کا معاہدہ کیا. کوئی بھی یک طرفہ تبدیلیاں یا صوبائی نگرانی کو نظر انداز کرنے سے پروگرام کی کامیابی کو نقصان پہنچے گا. سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف 75 برس کے ہو گئے. صدر مسلم لیگ نون 25 دسمبر 1949 کو لاہور میں پیدا ہوئے. 1970 کی دہائی کے آخر میں سیاست کا آغاز کرنے سے پہلے پنجاب یونیورسٹی لاء کالج سے قانون کی تعلیم حاصل کی. سابق وزیر اعظم نے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز 1981 میں وزیر خزانہ پنجاب کی حیثیت سے کیا. 28 مئی کو 5 کامیاب دھماکے کر کے پاکستان کو اسلامی ملکوں کی واحد ایٹمی طاقت بنانا نواز شریف کا اہم کارنامہ. دیندار پاکستان کے وزیر اعظم رہنے والے نواز شریف ایک بار بھی اپنے عہدے کی آئینی مدت پوری نہ کر سکے. وزیر اعظم شہباز شریف کی قائد نون لیگ کو سالگرہ کی مبارکباد. ملک اور پارٹی کی لیے خدمات کو سراہا. نواز شریف کے پوتے زید حسین کے نکاح کی تقریب آج ہوگی. جاتی عمرہ میں تیاریاں حتمی مراحل میں داخل. بارات 27 دسمبر کو ماڈل ٹاؤن جائے گی. ولیمے کی تقریب 29 دسمبر کو جاتی عمرہ میں ہوگی. گزشتہ رات جاتی عمرہ میں قوالی نائٹ کا اہتمام. کراچی میں کورنگی کوسٹ گارڈ چورنگی کے قریب گولی لگنے سے 2 افراد زخمی. واقعہ مسیحی برادری کے پروگرام میں ہوائی فائرنگ سے پیش آیا. زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا. بھکر میں خاتون کے ساتھ زیادتی کرنے والا جعلی پیر گرفتار.
अला बख्श नामी जाली पीर खवातीन की वीडियोस भी बनाता था। वीडियोस की यूएसबी भी बरामद। मज़ीद तहकीकात जारी। निश्तर अस्पताल मुल्तान से तालबा अगवा केस में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार। वार्ड बॉय अब्दुर्रहमान को मुअत्तल कर दिया गया। शोकॉज नोटिस जारी। पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई शुरू। अब्दुर्रहमान की निश्तर कॉलोनी में रिहाइश को भी सील कर दिया गया। मुलाजिम ने अपने आउटसाइडर साथी के साथ मिलकर तालिबा को कॉलेज से हॉस्टल जाने के दौरान असलहे के जोर पर अगवा किया था। पुलिस ने तालिबा को बाजियाब कराकर मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया था। नौशहरा कैंट में पुलिस एहलकारों का ताजिर पर तशद्दुद। एहलकार ताजिर को साथ ले गया और स्कूल के सामने फेंक दिया। ताजिर पर तशद्दुद के खिलाफ ताजिर बरादरी सरापा एहतजाज। मकबूजा कश्मीर के जिला पूंछ में भारतीय फौज का ट्रक खाई में गिर गया। 5 फौजी हलाक, 9 जख्मी। ट्रक मोड़ काटते हुए 300 फीट गहरी खाई में गिर गया। भारतीय फौज ने वाकये में किसी भी किस्म की दहशतगर्दी का अंसर मुस्तरद कर दिया।